बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। लानतुल्लाहि अलल कौमिज़ ज़ालिमीन। अल्लाह की लानत है ज़ालिम कौम पर। आज इतना एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जितनी इसकी मज़म्मत करें कम है। लेकिन मज़म्मत का लफ्ज़ सुन सुन के अब कान पकने लग गए हैं। किसी तरह की कोई वार्निंग नहीं दी गई, किसी तरह का कोई थ्रेट नहीं जारी किया गया। एक रूटीन के मुताबिक मस्जिद के अंदर लोग नमाज अदा करने के लिए आए थे, अल्लाह के हुजूर सद्दा रेज़ होने के लिए आए थे। एक ऐसी मस्जिद पेशावर की जामे मस्जिद जहाँ पर लोगों की बड़ी तादाद इकट्ठी होती है, यानी कि आप इसे एक सेंट्रल मॉस्क, जामे मॉस्क कहेंगे पेशावर की, जहाँ पर पूरे पेशावर से लोग इकट्ठे होते हैं। ख़ासतौर पर जुम्मे की नमाज़ अदा करने के लिए एक बड़ा इज्तिमा होता है। अब ये मस्जिद जो है, ये बड़ी पुरानी मस्जिद है, तंग गलियों के अंदर है। इतनी एक ये तंग गलियां हैं कि जब यहाँ से लाशों को और ज़ख्मियों को मुंतकिल करने का सिलसिला शुरू किया गया तो एक एक चारपाई पे एक एक बंदे को एक वक्त में निकाला जा सकता था। इस तरह की जगह है। यहाँ पे किसी किस्म का सिक्योरिटी थ्रेट नहीं था, नॉर्मल की सिक्योरिटी थी यहाँ पर। जिस तरह के एक गार्ड्स वगैरह यहाँ पे तैनात थे, पुलिस यहाँ पे तैनात थी, जिस तरह के होता है। लेकिन होता क्या है, एक ऐसा नापाक वजूद यहाँ दाखिल होता है। दो अफराद, मैं भी आपको बताऊंगी कि यहाँ जो एनी शाहिदीन थे, जो उस वक्त मस्जिद के अंदर दाखिल हो रहे थे और मस्जिद में जिस वक्त धमाका हुआ तो वो उड़ते हुए बाहर जाकर गिर गए। उसके बाद उनकी जब आंख खुली तो उन्होंने क्या मनाजिर देखे। उस वक्त जो मस्जिद के अंदर मौजूद थे, जो बच गए, जिन्होंने उस शख्स को अंदर दाखिल होते देखा और उस शख्स ने अंदर दाखिल होकर क्या नारा लगाया। और वहाँ पर जब ये धमाका हुआ उसके बाद वहाँ पर कुछ ऐसे लोग थे जो बच गए थे, कोई अपने बाप को पुकारा था। कुछ वीडियोज़ ऐसी मुझे मिली, आप यकीन करें इस कदर मुझे तकलीफ़ हुई देखकर। एक नौजवान है, वो बाबा बाबा करके चिल्ला रहा है, रो रहा है। उसके सामने उसका बाप चीथड़ों में पड़ा हुआ है। मैंने वो भी देखे मनाज़िर जिसमें बिल्कुल मिंबर के सामने चीथड़ों में वजूद पड़े हुए थे। बिल्कुल आप समझिए कि वाकई जो आप अगर चीथड़े कह सकते हैं उस तरह से। ये शख्स, ये दो लोग थे जो यहाँ पर दाखिल होते हैं। मैं आपको पूरी तफसील बताती हूँ। सूबाई तालुक़ होता है पेशावर, किस्सा खानी बाज़ार है, गली कूचा है रिसालदार, जहाँ पर मरकज़ी जामे मस्जिद है। और यहाँ पे अभी जो इत्तलात है, 35 से ज़्यादा अफराद, जब मैं ये रिकॉर्ड कर रही हूँ, जाँ बहक हो चुके हैं, शहीद हो चुके हैं। वो अल्लाह के हुजूर सद्दा रेज़ थे। उस वक्त नमाज के बीच में उस शख्स ने जाकर ये हरकत की है और ये बिल्कुल मुसलमानों को लड़ाने की साजिश है। कोई काफिर नहीं है जो कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ता है, जो अल्लाह की वहदानियत और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानता है, तमाम अंबिया कराम पर ईमान लाता है, किताबों पर ईमान लाता है, फ़रिश्तों पर ईमान लाता है, रोज़े आखिरत पर ईमान लाता है, वो मुसलमान है। खुदा के लिए इस चीज़ से निकल आइए। उसके बाद जो भी उनके डिफरेंसेस हैं, डिस्प्यूट्स हैं, वो उनको दायरा इस्लाम से बाहर नहीं करते। इस बात को लिख लीजिए। और ये कहने वाला सबसे बड़ा गुनाहगार है। मैं समझती हूँ कि किसी मुसलमान को काफिर कहने वाला सबसे बड़ा काफिर खुद है। आप इस बात के जज नहीं हैं। मानना नबी पाक को आखिरी नबी है। अच्छा, अब हुआ क्या है यहाँ पर? हुआ ये है कि लेडी रीडिंग अस्पताल है और यहाँ पर इस वक्त बड़ी तादाद में ज़ख्मी जो है मुंतकिल किए जा रहे हैं। 70 के करीब ज़ख्मी यहाँ पे पहुँच चुके हैं। 10 की हालत बहुत नाजुक बताई जाती है। अब यहाँ पर होता क्या है कि दो अफराद जो हैं यहाँ पर मस्जिद के अंदर दाखिल होने की कोशिश करते हैं। मैंने थोड़ी सी मंजर कशी कर दी कि ये किस तरह का बाज़ार है, किस तरह की गलियाँ हैं। और जामे मस्जिद तक पहुँचने के लिए जो गली है वो बड़ी तंग है। जब आप यहाँ पहुँचते हैं तो यहाँ पर गाड़ियों का अंदर एक एम्बुलेंस एक टाइम में दाखिल हो सकती है। और एम्बुलेंसेस इस तरह से यहाँ जा रही हैं कि एक एम्बुलेंस जब अंदर जाती है तो एक बंदे को लेकर बाहर आती है। आप अंदाज़ा लगाइए कि मुंतकिली इस वक्त यहाँ पर कितनी मुश्किल है। और लोग यहाँ पर इतने गम गुस्से में इस वक्त कि उन्होंने पुलिस को यहाँ अंदर जाने से मना कर दिया, रोक दिया कि आप अंदर नहीं आएंगे। फिर पाक फौज आई है और उन्होंने इंतजामात को अपने कंट्रोल में लिया। लेकिन हुआ क्या यहाँ पर? हुआ ये कि बाहर पुलिस एहलकार नॉर्मल की तादाद में जितने के एक होते हैं नमाज जुम्मा के वक्त, इतने एक तैनात थे। और उसके बाद यहाँ पर ये दो अशखास जो है ये यहाँ पर आते हैं और इनमें से एक शख्स जो है वो फायर खोलता है और दूसरा शख्स अंदर दाखिल होने की कोशिश करता है। ये जिस वक्त फायर खोलता है तो वहाँ पर पुलिस एहलकार उसके साथ मुकाबला करते हैं, क्योंकि ये बताया गया कि पहले धमाका होने से पहले बाहर गोलियों की आवाज़ें सुनी गई। जिस वक्त फायरिंग करते हैं तो पुलिस एहलकार भी उसके साथ फायरिंग का तबादला होता है और एक पुलिस एहलकार बताया जा रहा है कि इस वाक़े में शहीद हुआ। अच्छा, एक शख्स पुलिस एहलकार की गोली से तो वहाँ पर मर जाता है, वासिल जहन्नुम होता है। लेकिन उसके बाद दूसरा शख्स जो है वो फायरिंग करता हुआ मस्जिद के अंदर दाखिल होता है। जब वो मस्जिद के अंदर दाखिल होता है उस वक्त नमाजी जो है वो अल्लाह के हजूर सर्वसजूद थे, वो तो सीधे जन्नत में पहुँच गए। लेकिन उनके पीछे जो रह गए, यकीन मानिए उनके लिए बड़ी तकलीफ़ है। मौत तो आनी है, वक्त जो मुकर्रर है उससे ना एक लम्हा आगे ना एक लम्हा पीछे। मैं तो कहती हूँ बड़े खुश नसीब हैं जो इस आलम में अल्लाह के हजूर पेश हो जाते हैं कि वो उसी के हुजूर सद्दा रेज़ थे और उसी के हुजूर पहुंच जाते हैं। लेकिन जो लोग पीछे रह जाते हैं उनकी ज़िंदगियां बहुत मुश्किल हो जाती हैं। वो लोग जिनको ये कह कर गए थे कि हम वापस आएंगे, हम नमाज जुम्मा पढ़ने जा रहे हैं और हमने घरों को वापस लौटना है, तो वो अब इंतज़ार करेंगे उनका और उनका कोई पुरसाने हाल नहीं होगा। लेकिन
یہ شخص جس وقت اندر مسجد میں داخل ہوتا ہے تو اس وقت یہ فائرنگ کھول دیتا ہے۔ اچھا وہاں پر جو عینی شاہدین ہیں انہوں نے کچھ چیزیں بتائی ہیں، میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ اچھا ایک عینی شاہد ہے جس وقت حملہ کیا گیا اس وقت وہ مسجد میں نمازیوں کی بتاتا ہے کہ ایک بڑی تعداد موجود تھی، اور جیسا کہ میں نے آپ کو کہا کہ یہاں پہ بہت بڑی تعداد میں لوگ جو ہے آتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے۔ اچھا وہ کہتا ہے حملہ آور نے دھماکہ کرنے سے قبل فائرنگ کی تھی، کیونکہ یہ شخص اندر موجود تھا، اس نے آنکھوں دیکھا حال بیان کیا ہے۔ اچھا وہ کہتا ہے کہ اس نے فائرنگ کی اور اس کے بعد اس نے خود کو دھماکے سے اڑا لیا۔ ایک اور عینی شاہد ہے علی حیدر اس کا نام ہے، اس نے کہا کہ جس وقت نماز جمعہ کی تیاری جاری تھی اس وقت ایک کم از کم شخص کو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، وہ حملہ آور تھا اور اس کے پاس پستول تھی، اور وہ پستول لے کر مسجد میں داخل بھی ہو گیا تھا کیونکہ یہ مسجد کے اندر موجود تھا۔ اس نے کہا کہ مسجد میں ہم نے ایک حملہ آور کو داخل ہوتے دیکھا، اس کے ہاتھ میں پستول تھی، اس نے نمازیوں کو نشانہ بنانا شروع کیا اور فائرنگ کے بعد حملہ آور نے بم کا دھماکہ کیا، یعنی کہ اس نے وہ خودکش حملہ تھا جو کہ عینی شاہد کا بتانا ہے۔ اچھا اس کے بعد اہل علاقہ میں نے بتایا کہ بہت ہی غم و غصے میں، اور انہیں بہت غصہ ہے اس بات کا کہ ایک ایسا علاقہ جو بڑا سینسٹیو ہے، مسجد ہے، نماز جمعہ ہے، اور اس کی سیکیورٹی جو ہے اتنے بیچ میں بارڈرز ہونے چاہیے تھے کہ مسجد کے اندر داخل ہونے سے پہلے ان بیریئرز کو کراس کرنا ہی اس شخص کے لیے، یا ان جو یہ دونوں تھے جو لوگ اندر داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے، ان شرپسندوں کے لیے اندر تک داخل ہونا ہی مشکل ہو جاتا، لیکن یہ بڑے آرام سے صرف 2 لوگ یہ اندر داخل ہو جاتے ہیں، ایک اندر داخل ہوتا ہے اور ایک واصل جہنم باہر ہی ہو جاتا ہے۔ اچھا اس کے بعد یہاں پر جو میری اطلاعات ہے پورے پشاور سے لوگ نماز جمعہ ادا کرنے آتے ہیں، یہ انتہائی تنگ و پیچیدہ گلیوں والا علاقہ ہے۔ اب ایک عینی شاہد نے عینی شاہد نے یہ بتایا ہے کہ تنگ راستوں کے باعث زخمیوں کو جس وقت ہسپتال پہنچانے کے لیے کام ہو رہا تھا تو بہت ہی مشکل ہو رہی تھی، کیونکہ جائے حادثہ تک گاڑیاں نہیں جا سکتی تھیں، اور اس عینی شاہد نے کہا کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ زخمیوں کو 300 سے 400 میٹر تک ہاتھوں اور چارپائیوں پر اٹھا کر سڑکوں تک پہنچایا گیا۔ پہلے تو 300 سے 400 میٹر آپ کہہ لیجیے، یعنی کہ تقریباً آدھا کلومیٹر کا فاصلہ جو ہے وہ ہاتھوں میں اور چارپائیوں میں اٹھا کے لانا پڑا۔ اس کے بعد بھی جو گاڑیاں آتی تھیں تو ایک ایک کر کے آتی تھیں، پھر ایمبولینس کے ذریعے انہیں ہسپتال پہنچایا گیا۔ ایک اور عینی شاہد ہے، اس نے بتایا کہ مسجد میں جمعہ کا خطبہ اس وقت جاری تھا، جمعے کا خطبہ جاری تھا۔ اس دوران پہلے انتہائی شدید فائرنگ ہوئی، ایسے لگا کہ 2 اطراف سے فائرنگ ہو رہی ہے، یعنی فائرنگ عام فائرنگ نہیں تھی۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ فائرنگ کا سلسلہ شاید 1 یا 2 منٹ تک جاری رہا ہوگا، اس کے بعد فوراً ہی شدید دھماکے کی آواز سنائی دی۔ مسجد کے در و دیوار دھماکے سے لرز اٹھے۔ یہ مسجد زیادہ بڑی نہیں ہے، اس میں 400 سے 450 نمازیوں کی گنجائش ہے۔ یہ واقعے کے وقت مسجد نمازیوں سے بھری ہوئی تھی، یعنی آپ سوچ لیجیے کہ 400 سے 450 افراد یہاں پر موجود تھے۔ علاقے میں ایک اور شخص کے مطابق اس وقت انتہائی مشتعل ہے عوام، اور تھوڑی دیر پہلے سیکیورٹی دستے بھی موقع پر پہنچے ہیں، اور جائے وقوعہ سے ملنے والی ایک آڈیو میں سنا جا سکتا ہے کہ لوگوں سے لاؤڈ سپیکر پر ہسپتال پہنچنے اور خون کی احتیاط دینے کے لیے کہا جا رہا تھا۔ اور اس وقت یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ مختلف کالجز کے جو اسٹوڈنٹس ہیں انہوں نے اس وقت ہاسپٹل کا رخ کیا ہے اور وہ وہاں پر اپنے احتیاط دے رہے ہیں، بلڈ ڈونیٹ کر رہے ہیں، بہت اچھی بات ہے۔ لیکن کیا ہی اچھا ہوتا کہ حکومت جو ہے اس طرح کے اقدامات پہلے کرے، بجائے اس کے کہ ہم اس طرح کے مواقع کا انتظار کریں۔ خاص طور پہ نماز جمعہ ایک ایسا موقع ہے جہاں پر سیکیورٹی زیادہ الرٹ ہونی چاہیے تھی۔ یہ 2-4 پولیس اہلکار وہاں پہ تعینات نہیں ہونے چاہیے تھے، وہاں پہ 2 سے 3 بیریئرز ہونے چاہیے تھے۔ 2-3 بیریئر جو ہے ان کی چیکنگ کے بعد، کراسنگ کے بعد اندر داخل ہونے کا اگر سلسلہ ہوتا تو پھر شاید اتنی ایک اموات نہ ہوتی، اتنی ایک شہادتیں نہ ہوتی جتنی کہ آج ہوئی ہیں۔ یہ ایک منہ بولتا ثبوت ہے کہ ہم کتنے ایزی ہو جاتے ہیں جب حالات ٹھیک ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد ہم کسی ایسے بڑے حادثے کا انتظار کرتے ہیں۔ ایک شخص جو ہے جو اس وقت مسجد میں داخل ہو رہا تھا، اس نے بتایا کہ جس وقت میں مسجد میں داخل ہو رہا تھا تو اس وقت ایک زوردار دھماکہ ہوا اور میں دور جا کر گرا۔ جب میں دور جا کر گرا تو مطلب وہ مسجد کے اندر داخل ہو چکا تھا، اس کے بعد فائرنگ ہوئی ہے مسجد سے، مطلب یہ کہ اندر احاطہ جہاں پر خطبہ ہو رہا تھا۔ تو وہ کہتا ہے کہ ایک دم زوردار دھماکہ ہوتا ہے اور میں اچھل کر کئی فٹ دور جا کر گرتا ہوں، اور اس کے بعد جب میری آنکھ کھلتی ہے تو مجھے ہر طرف ایک افراتفری کا عالم دکھائی دیتا ہے اور لوگ بھاگ رہے تھے، زخمیوں کو منتقل کیا جا رہا تھا، اور بہت ہی سیریس کنڈیشن کچھ لوگ کی بتائی جا رہی ہے۔ اور میں نے جو آپ کو بتایا نا کہ میرے پاس جو تصاویر اور ویڈیوز آئی ہیں میں ان کو بیان نہیں کر سکتی الفاظ میں۔ اللہ تعالی ہم سب پر رحم فرمائے، ان ظالموں کو سخت سے سخت سزا ملے۔ خدا ان کا ادھر تو جہنم ان کا ٹھکانہ ہے، یہاں اس دنیا میں بھی ان کو سخت سے سخت سزا ملے۔ یہ کوئی اسلام نہیں ہے، اور یہ ہیں بھی نہیں مسلمان، یہ تخریب کار ہیں، یہ ان جگہوں سے آئے، یہ وہ لوگ ہیں جو اس وقت پاکستان کو پھیلتا پھلتا پھولتا نہیں دیکھ سکتے۔
خدا کے لیے آپس میں تفرقوں میں مت پڑیے گا۔ اللہ پاک ہم سب کی حفاظت فرمائے اور جو شہید ہو گئے ان کے درجات بلند فرمائے، آمین۔ اللہ حافظ۔